कमीशन बना था उस कमीशन के ऊपर हमने बेस करके दरख्वास्त की इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से कि कमीशन बनाया जाए ताकि पता लग सके कि धांधली हुई है और कितनी हुई है और कैसे हुई है। ये इख्तियार कोई भी एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी, जिस तरह पहले चीफ एग्जीक्यूटिव ने ख़त लिखा था कमीशन बनाने का, जिसकी बुनियाद पे 2014 वाला धरना ख़त्म हुआ था और सुप्रीम कोर्ट ने ख़ुद कहा था कि आप इलेक्शन के ख़िलाफ़ कोई शिकायत हैं तो आप हमारे पास आएँ। एक सारी दुनिया में कानून का उसूल है कि नोबडी कैन बी लेफ्ट रेमेडीलेस, कि जो मजलूम फरीक होता है उसको आप अदल से या इंसाफ से महरूम नहीं कर सकते, छोड़ नहीं सकते कि अच्छा जा हमने कर लिया जो करना था, ऐसा नहीं हो सकता। और फिर पाकिस्तान एक कॉन्स्टिट्यूशनल डिस्पेंसेशन मुल्क है अल्लाह की मेहरबानी से, इसलिए इसमें तो बिल्कुल भी नहीं किया जा सकता। उस पे आरओ को आज नोटिस हुआ था रिटर्निंग ऑफिसर को, इसलिए कि उसने कहा कि जो फॉर्म पेश किए गए हैं ये गलत हैं। उसने ज़ाहिर जवाब देना था, जो जवाब उन्होंने नहीं दिया। वो केस नहीं चला आज बावजूद। एक दूसरा ये है कि कुछ लोगों ने जो पेशावर हाई कोर्ट की जजमेंट थी उसके ख़िलाफ़ स्टे ऑर्डर हुआ है 13 तारीख तक के लिए, बुध तक के लिए, और वो बराह रास्त तो इन्हें अदालत की या डंडे के ज़ोर पे जो उनको हल्फ दिलवाया गया है, उसकी वजह से एक ऐसा ऑफिस, प्रेसिडेंशियल ऑफिस, जिसमें पहले ही 93 वोट्स नहीं पड़े थे, उसमें कुछ ऐसे वोट जिनके ऊपर स्टे लगा हुआ है उनको शामिल करके उस इंतखाब को मज़ीद मुतनाज़ा बनाया गया है। उसके साथ ही एक तरफ तो ये ड्रामा चल रहा है, दूसरी तरफ अभी तक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये टोटल डिटेल भी नहीं डाली कि किस पार्टी को कितने वोट मिले। इसका मतलब ये है कि कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुतालबा करती है कि फौरी तौर पे ये जितने भी रिजल्ट्स हैं कि हमने कितने वोट लिए हैं वो बरसरे आम लोगों के इल्म में लाए जाएं। वो तो पहले हफ्ते में हो जाने चाहिए थे, क्योंकि काउंटिंग मुकम्मल हो गई, कंसोलिडेशन मुकम्मल हो गई 15 दिन के अंदर, जो स्टैट्यूटरी पीरियड था। तीसरा जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है वो ये है कि जो सीटें हमारी बनती हैं उनके बारे में कानून भी मौजूद है, और मैं आपको 2 मिसालें देता हूँ। एक पार्टी ने 2018 के इलेक्शन में 2 वाक़यात हुए थे। एक ये था कि ये जो जब वो हमारे साथ होते हैं तो नून लीग वाले उनको बाप पार्टी कहते हैं और कहते हैं कि जी ये बाप का वोट है, लेकिन उनके साथ चले जाएं तो वो बलूचिस्तान अवामी पार्टी बन जाती है, फिर बाप नहीं रहता। उनका एक बंदा शामिल होके केपी की असेंबली के अंदर से ही उसको एक और सीट मिल गई थी उस प्रोपोर्शन के ऊपर। ये 2018 का फैसला है। जो दूसरी है इसकी साइड वो ये है कि इस 2018 के फैसले के अलावा 2018 में एक पार्टी थी जिसको याद नहीं रहा या कोई उनकी इंतज़ामी गलती हो गई, जिसकी वजह से उन्होंने जो वक्त पे उनको चाहिए था कि वो दाखिल करें स्पेशल सीट के लिए कागजात, वो दाखिल नहीं कर सके। तो अदालत ने ये कहा कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जब भी सही जिसकी सीट है उसी की है, इसलिए ये उन्हीं को जानी है, और सीट दे दी गई। मतलब ये हुआ कि हमने बर वक्त जो SIC है उसमें शमूलियत इख्तियार की, बर वक्त हमने अपनी सीटें मांगी, इसके बावजूद हमको सीटें नहीं दी गई, जिसके ऊपर बहस सुन के जो पेशावर हाई कोर्ट है उसके एक लार्जर बेंच ने 5 फाजिल जजेस ने स्टे दिया हुआ है। उसका तमस्कुर बेसिकली तो अदल का मजाक उड़ाया गया है कि अदालत हमारे लिए कोई हैसियत नहीं रखती। इससे पहले आपको याद होगा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि इलेक्शन कराओ, जो तयशुदा दिन है 90 दिन का, उसको भी कहा गया। तो ये पाकिस्तान जो एक डेमोक्रेटिक मुल्क है उसके अंदर सारी दुनिया के अंदर जो गैर जमहूरी मुल्कों में होता है वो सारा कुछ यहाँ हो रहा है, इसलिए इससे इस्तेकाम नहीं आ सकता। लोगों को इधर लगा के एक महंगाई का इतना बड़ा तूफान आया, सबकी चीखें निकलेंगी, हम सब की चीखें निकलेंगी। इनके बच्चे और ये जिनकी जायदादें बाहर हैं, सिवाय उनको छोड़ के जिन्होंने पाकिस्तान को चरागाह बनाया हुआ है,
ہر 2-4 سال بعد وہ ایسی مینجمنٹ کرتے ہیں کہ وہ آ جاتے ہیں اقتدار میں، پیسے کماتے ہیں، پیسے باہر لے جاتے ہیں، باہر بیٹھ کے کھاتے ہیں، باہر ان کو خرچ کرتے ہیں۔ وہ جن 30 سال سے جس مے فیئر میں وہ رہ رہے ہیں، جس فلیٹ میں اور جس اپارٹمنٹ یا محل میں وہ رہ رہے ہیں، وہ کوئی بھی ماننے کے لیے تیار نہیں یہ ہمارا ہے، لیکن یہ نہیں بتاتے کہ تم کرایہ دار ہو، تم مالک مکان ہو، تمہارے نام کی لیز ہے، یا تاج برطانیہ نے ترس کھا کے تمہاری غریبی اور غریب الدیاری اور غریب الوطنی پہ یہ تمہیں گفٹ کیا ہوا ہے، یہ بھی نہیں بتاتے، نہ رسیدیں دیتے ہیں۔ تو ان حالات میں جو یہ خواب تھا کہ اگر پاکستان میں الیکشن ہوں گے فیئر اینڈ فری ہوگا، نہیں ہوئے، فیئر اینڈ فری کے خلاف لوگوں نے جو بغاوت کی 8 فروری کو نتیجہ آیا تھا وہ منظور ہوگا، وہ نہیں ہو رہا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ایسا ہے پاکستان میں سلسلہ جس کے ذریعے سے یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ یہ ملک عدم استحکام کا شکار۔ لوگ چاہتے ہیں استحکام ہو، پاکستان تحریک انصاف سب سے زیادہ چاہتی ہے کہ استحکام ہو، تاکہ ہم لوگوں کے لیے وہ سارے منصوبے جو ہمارے دور میں شروع ہوئے تھے پبلک ویلفیئر کے، وہ دوبارہ سے شروع کر سکیں۔ تو میں سب سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس جمہوری ملک میں جمہوریت پنپنے نہیں، یہ سب کے فائدے میں۔ سر جی، سپریم کورٹ میں انٹروین نہیں کر سکتی کیونکہ پشاور ہائی کورٹ کا جو فیصلہ تھا الیکشن کمیشن نے اس کو بائی پاس کیا، اب سپریم کورٹ کو انٹروین کرنا چاہیے، اگر وہ نہیں کرتے تو پھر آپ سپریم کورٹ میں نہیں جائیں گے؟ کیونکہ یہ سپریم کورٹ جانا ایک علیحدہ بات ہے، اس پہ میں فی الحال کچھ نہیں کہنا چاہتا، میری اپنی ایک پوزیشن ہے اس پہ، لیکن یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کو فوراً جو جوڈیشل کمیشن بنانا چاہیے، جس جوڈیشل کمیشن کے ذریعے سے فارم 45 اور فارم 47 اور 48 میں جو آیا ہے تضاد، کھلا تضاد ہے، اس کی تحقیقات کرنا لازمی ہے۔ میں اس لیے کہہ رہا ہوں سپریم کورٹ آف پاکستان سے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ پہلے کمیشن قائم کیا ہوا ہے 2013 کے الیکشن کے حوالے سے، ناصر الملک کمیشن ہے، اور اس کے 246 صفحے کی وہ رپورٹ ہے، اور اس میں بھی انہی فارمز کا ذکر ہے، اور اس میں یہ کہا گیا تھا کہ یہ سسٹمیٹک نہیں ہوا، سارا منظم طریقے سے نہیں ہوا۔ اب تو ہر جگہ ہوا ہے، ایک ہی طرح کے کیس اندر سارے آ رہے ہیں، اس لیے یہ منظم طریقے سے ہوا ہے۔ تو جو اس وقت کی صورتحال ہے اس میں جس دن کمیشن بیٹھے گا آپ دیکھیں گے پنجاب میں حکومت بدل جائے گی، اقلیتی خاتون جو بیٹھی ہوئی ہے جس کے پاس اکثریتی مینڈیٹ نہیں ہے، چوری کے مینڈیٹ پہ ہے، وہ گھر جائیں گی، اسی طرح سے شہباز شریف کو گھر واپس جانا پڑے گا۔ جس آدمی کے پاس ابھی بھی آپ اسمبلی دیکھیں نا، اسمبلی میں ہماری جو جیتی ہوئی سیٹیں ہیں وہ 189 تھیں، لیکن جو اس وقت بھی موجود ہیں وہ مسلم لیگ نون سے ڈبل ہیں ہماری سیٹیں۔ اب لوگوں کی جیبیں کاٹ کر کے اور سیٹیں کاٹ کے ان کا نمبر انکریز کرنے کی ناکام کوشش کی جا رہی ہے، جو نہیں ہو سکتا۔ آپ سر بتائیے گا کہ آپ کو مخصوص نشستیں دی گئی ہیں، صدر کا الیکشن ہو گیا، وزیر اعظم کا ہو گیا، آپ لوگ کچھ نہیں کر پا رہے، ابھی آپ پی ٹی آئی کے پاس کیا آپشن ہے؟ ہمارے پاس آپشن آپ ہیں، ہم تو لوگوں کے لیے لڑ رہے ہیں، اس لیے ہماری لڑائی جاری رہے گی۔ اور صدر کا الیکشن ہو گیا، الیکٹرل کالج ہی پورا نہیں ہے، وزیر اعظم کا الیکشن ہوا، سواریاں ہی پوری نہیں تھی، ایسی بس ہے جو آدھے پیچھے چھوڑ کے انہوں نے سٹارٹ کر کے گلگت میں لال بتی بنا کے لگا دی ہے۔ اسی طرح سے جو خاتون اپنی سیٹ ہاری ہوئی ہے پورے لاہور کو، آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے، کون ہے جس کو نہیں پتہ، اس کو زبردستی مسلط کیا گیا۔ ایچ ایس این کالج میں اس کے ساتھ کیا ہوا، بچیوں کے سکول میں اس کے ساتھ کیا ہوا۔ چوری کر کے کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس کو چور کوئی نہیں کہے گا، چور اس کو ہر جگہ کہا جائے گا جب تک چوری برآمد نہیں ہو۔ اچھا بابر اعوان صاحب، جو فارم 45 کے اوپر فورجری کی گئی اور جن لوگوں نے یہ فورجری کی ہے، جن کے اوپر آپ کلیم کرتے ہیں، آپ کے پاس ایک لیگل ڈاکومنٹ ہے فارم 45 جو کہ آپ کلیم کرتے ہیں تمام سیاسی جماعتوں کے پاس ہے سوائے مسلم لیگ نون کے، جن لوگوں نے یہ فورجری کی ہے اور ڈاکومنٹ چینج کیا ہے، ان کے خلاف فوجداری مقدمہ درج کروانے کی اپیل دائر کریں گے؟ دیکھیں، ہم پہلے کمیشن چاہتے ہیں، فائنڈنگ آئے، ہم چاہتے ہیں کہ انصاف ہو، اور اس سے پہلے ہم چاہتے ہیں کہ جو کیسز پینڈنگ ہیں اس میں الیکشن کمیشن آزادانہ فیصلے کرے، اور آزادانہ فیصلے کرے تو وہ ساری سیٹیں سیٹ اسائڈ ہو جائیں گی۔ جو اصل ایشو ہے وہ یہ نہیں ہے کہ کسی نے فورجری کی تو ہم فوجداری پرچہ درج کرانے کے لیے چل پڑیں۔ ریاست جو مانج ایسی ہے اس کا کام نہیں ہے بچے کی چوری ہو گئی ہے وہ چوکیدار کا کردار ادا کرے، جو ریاست کے سارے ادارے ہیں سب کو مل کے چوری برآمد کرانے کے لیے پاکستان تحریک انصاف کی
मदद नहीं करनी चाहिए, कोई एहसान हमें नहीं चाहिए, मदद भी किसी से नहीं चाहिए, हमें सहूलतकारी नहीं चाहिए, हमें इंसाफ चाहिए जो होना चाहिए उन लोगों से जिनके पास अक्सरियत है, वो बाहर बैठे हुए हैं अक़लियत गवर्नमेंट में। अच्छा बाबर रहमान साहब, एक आखिरी सवाल कि मखसूस नशिस्तें पीटीआई को नहीं मिली क्योंकि उनके नंबर पूरे करने थे बाकी जमातों के और इलेक्शन कमीशन ने मेरिट पे काम नहीं किया। अभी जो ज़िमनी इंतखाबात हैं उनके अगर सीटें मिल भी जाती हैं पीटीआई को, फिर भी पीटीआई की सीटें कम रह जाएंगी। नहीं, अगर नहीं है, अगर मगर नहीं, मेरिट पे होंगे, अगर मगर कुछ नहीं है, सीटें हमारी हैं, हमें मिलेंगी, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों हम इसको वापस लेंगे। ये अभी कोर्ट्स में पेंडिंग है, इसलिए अगर क्यों मैं फर्ज करूं कि अगर नहीं मिली, मिलेंगी इंशाल्लाह। एक दूसरा, जो भी ज़िमनी इलेक्शन होगा, इजाफी इलेक्शन होगा, अगला इलेक्शन होगा, अगले इलेक्शन में 2 करोड़ नए यूथ के वोटर्स आ रहे हैं, वो हमारा है इंशाल्लाह।